फरासत की 2016 से क्राइम हिस्ट्री शुरू होती है जब उसने पहला डाका मारा। 100 के करीब डकैतियों, राहजनी, गैंग्स, नजायज असला, गन पॉइंट पे जब वारदात करता था तो खवातीन के जो जेवरात हैं ये नोच लेता था। कानों से खींचना है तो कान फाड़ देने, बाजू पे खींचना है तो साथ ही इसमें खींच के रख देने। ये इंतहाई खतरनाक किस्म के डकैत थे जो कैसे किरदार। हमारे साथ मौजूद हैं आफ्ताब फुल्लरवान साहब, SSP हैं CCD के। इनसे ये जानते हैं कि जो सोशल मीडिया पे ट्रोलिंग हो रही है, ये जो अभी रिसेंटली इनकाउंटर किया है एक शख्स का, तो कुछ लोग कुछ कह रहे हैं और कुछ लोग कुछ बातें कर रहे हैं। असल हकीकत इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर ये बताइए कि ये जो आपने इनकाउंटर किया है तो इसके ऊपर सोशल मीडिया पे ये बातें चल रही हैं कि ये CCD वाले फेक इनकाउंटर करते हैं, तो इसकी कोई इससे पहले भी कोई हिस्ट्री थी जराइम की, तो ये थोड़ा इस बारे में बताइए। सबसे पहले तो मैं ये वजाहत कर दूं कि एनकाउंटर किया नहीं है, एनकाउंटर हुआ है। जी जी, ये एक बड़ा फाइन सा डिफरेंस होता है। अच्छा। और सेकेंडली आपका ये सवाल कि फेक एनकाउंटर मुमकिन नहीं है। फेक एनकाउंटर उसकी वजह ये है कि जब भी किसी मुलज़म को या मुजरम को या डकैत को पुलिस गिरफ्तार करने के लिए रेड करेगी या नाका लगा के उसको गिरफ्तार करने की कोशिश करेगी, तो अगर वो सीधा पुलिस पर फायरिंग करता है, असले का इस्तेमाल करता है, तो कानून एक पुलिस अफसर को ये इख्तियार देता है कि वो ताकत से, प्रोपोर्शनल फोर्स से, मुतनासिब ताकत से उसका जवाब देगी। उस जवाब देने के दौरान जो भी होता है वो कानून के अंदर उसको प्रोटेक्शन हासिल है। एक चीज़। दूसरा, ये यकतरफा मोटरवे नहीं चल रही। बहावल नगर में हमारा जो इंचार्ज था CCD का वो शहीद हुआ। अच्छा। कई जगह पे हमारे कांस्टेबल शहीद हुए, उनको गोलियां लगी हैं। अभी इसी वाक़े में जो अभी फरासत का से एनकाउंटर हुआ है, जी जी, उसमें हमारा जो कांस्टेबल है उसको बाजू पे गोली लगी, दिल के पास से गुजरती हुई बाजू चीरती हुई वो गोली निकल गई है। वो बेचारा मौतो हयात की कश्मकश में है। दूसरे कांस्टेबल की सीधी बुलेट प्रूफ जैकेट पे गोलियां लगी, गाड़ी को गोलियां लगी। सो ये अब चूँकि एक CCD में जो जवान, जो अफसर लिए गए हैं वो पंजाब पुलिस के बेहतरीन अफसर हैं, पूरे ट्रेंड हैं, उनमें से कई एलीट क्वालिफाइड हैं। सो उनका अंदाज बड़ा प्रोफेशनल होता है और हमने सबसे पहले अपने पुलिस अफसर की जान बचानी है, प्रोटेक्शन लेनी है और फिर जवाबी कार्रवाई करनी है। तो ये एक पूरी सूरत हाल है, इसको यकतरफा तौर पे देखना करीने इंसाफ नहीं होगा। अच्छा सर, ये एक और भी एक अजीब सी जो है CCD वालों के बारे में एक ना जनरल परसेप्शन बन गई है। लोग ये कह रहे हैं कि क्योंकि ये जो मुलज़िमों को पकड़ते नहीं है, आसानी है कि उनको अदालत में लेके जाया जाएगा, फिर कानून में लूप होल्स होते हैं, वो फिर छूट जाते हैं, तो ये आसान गवर्नमेंट ने हल ढूंढ लिया है कि पंजाब पुलिस के अंडर जो है एक विंग बनाया जाए CCD, और लोगों को जो है ना कत्ल किया जाए। इतना लंबा केस चलता रहता है क्योंकि जो स्टैट सोशल मीडिया पे घूम रहे हैं कि पिछले 4 महीनों में कुछ 1500 से ज़ायद ऑपरेशन हुए हैं, जिनमें 480 लोग मारे गए हैं और 300 प्लस लोग पकड़े गए हैं। तो आप इसके बारे में क्या कहेंगे? ये भी अगेन एक तरफा तस्वीर है जी। सैकड़ों मुल्ज़मान को पकड़ के जेलों में भिजवाया गया है। सही। लाहौर AVLS में सैकड़ों मुल्ज़मान को पकड़ा और जेलों में भिजवाया, बाकी CCD ने भी जेलों में भिजवाया है। तो ये एक तसव्वुर इसलिए दुरुस्त नहीं है कि वो पुलिस एनकाउंटर वाली तो सफ़ा अखबार के सफ़ा की ज़ीनत बनती है या सोशल मीडिया के पेज की बनती हैं, जो जेलों में भिजवाए गए हैं वो कोई नहीं, वो सामने नहीं आते, तो जिसकी वजह से ये एक तसव्वुर बनता है। CCD इंतहाई पेशा वराना टीम है जिसको हिदायत ही यही की गई है कि अपने ताकत का बड़ा महदूद इस्तेमाल करना है। और आप देखें किसी एक एनकाउंटर में भी ये एलिगेशन नहीं आया कि ये फेक एनकाउंटर था, और किसी एक में भी खुदा न खास्ता ये इल्ज़ाम नहीं आया कि कोई बेगुनाह मारा गया। तमाम होमवर्क करने के बाद, तमाम ह्यूमन इंटेलिजेंस IT को इस्तेमाल करने के बाद, कानून के दायरे में रहकर CCD अपना
جو کارروائی ضابطہ ہے جو اپنے فرائض منصبی ہے وہ ادا کریں۔ اچھا سر، یہ جو آج والا واقعہ ہوا ہے، جیسے کہ آپ نے ملزم کا نام بتایا، شرافت اس کا نام تھا، فراست اس کا نام تھا، تو اس کی کوئی جو کرائم ہسٹری ہے وہ اس نے کتنے، وہ پہلے کس قسم کے کیسز میں انوالو تھا اور کتنی دفعہ وہ جیل جا چکا ہے، اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے۔ فراست کی 2016 سے کرائم ہسٹری شروع ہوتی ہے جب اس نے پہلا ڈاکہ مارا۔ اچھا۔ اس کے بعد 2025 تک مسلسل وہ سڑکوں پر اور گھروں میں اس نے جرم کا بازار گرم کیا ہوا تھا۔ 100 کے قریب ڈکیتیوں، رہزنی، گینگز، نجائز اسلحہ، نقب زنی کے مقدمات کا وہ چالان شدہ ہے۔ 5 دفعہ جیل جا چکا تھا اور وائلنٹ کرمنل تھا۔ یہ گن پوائنٹ پہ جب واردات کرتا تھا تو خواتین کے جو زیورات ہیں یہ نوچ لیتا تھا، چپٹ کے۔ کانوں سے کھینچنا ہے تو کان پھاڑ دینا ہے، ناک سے اگر اس نے کوئی ناک میں زیور پہنا ہے تو اس کی ناک چیر کے رکھ دینی ہے، بازو پہ کھینچنا ہے تو ساتھ سکن اس نے کھینچ کے رکھ دینی ہے۔ تو یہ اس کے جرائم ہے، انتہائی ہینیس اور خطرناک قسم کا کرمنل تھا، اور اس کا میں آپ کو CRO دیتا ہوں، وہ آپ سکرین پہ دکھا سکتے ہیں، اور کرمنل فیملی سے تعلق رکھتا ہے۔ اس کا بھائی ناصر وہ بھی ڈکیت ہے۔ اچھا سر، یہ جو ابھی آپ نے انکاؤنٹر کیا، مطلب آپ کا تو ارادہ یہی ہوتا ہے کہ ملزم کو پکڑا جائے، زندہ گرفتار کیا جائے، اس کو عدالت کے سامنے پیش کیا جائے۔ اب ظاہر سی بات ہے، کوئی آگے سے گولیاں چلائے گا تو پولیس کو بھی حق ہے قانون کے مطابق اپنی پروٹیکشن کے لیے۔ تو آپ کو کس جو ہے سورس سے اطلاع ملی کہ مجرم یہاں پہ چھپا ہوا ہے، اور آپ نے کیسے اس کو؟ جنرل چیکنگ جاری تھی۔ اچھا، جنرل چیکنگ اس وقت جنرل چیکنگ تھی، وہ کسی اور ملزم کے لیے ناکہ لگا ہوا تھا۔ اچھا۔ اس کے دوران 2 موٹر سائیکلوں پہ یہ 4 لوگ آئے جن کو اشارہ رکنے کا کیا گیا، لیکن وہ چونکہ کرمنل تھے، ان کو پتا تھا کہ رکنے کا مطلب یہ ہے کہ آگے کے لمبے پروسیس سے گزرنا پڑے گا، مقدمات، جیلیں، ریمانڈ، جس پر انہوں نے بچنے کے لیے سیدھی فائرنگ کی، جوابی فائرنگ میں یہ 2 ڈکیت مارے گئے، فراست اور جان۔ جبکہ ہمارا جو ASI ہے نعیم، اس کے دل کے قریب سے گولی گزرتی ہوئی سیدھی اس کے بازو کو پھاڑتی ہوئی نکل گئی ہے، وہ ہاسپٹل ایڈمٹڈ ہے۔ دوسرے کانسٹیبل کی بلٹ پروف جیکٹ پہ گولیاں لگی ہیں، سرکاری گاڑی گولیوں سے چلنی ہو گئی ہے۔ یہ انتہائی خطرناک قسم کے ڈکیت تھے جو کیفرے کردار تک پہنچے ہیں۔ بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کا۔ جی تو ناظرین، آپ نے دیکھا آفتاب پھلوان صاحب نے ہمیں بتایا کہ کس طرح یہ جو ملزمان ہیں وہ ہائی پروفائل جو ہے وہ کیسز میں انوالو ہوتے ہیں، اور لوگوں کی زندگیوں کی وہ بالکل بھی پرواہ نہیں کرتے، اور جو ان کے سامنے آتا ہے اس کو گولی کا نشانہ بناتے ہیں۔ جس طرح امریکہ کے اندر کرائم زیادہ ہو گئے تھے تو امریکہ نے نیو یارک کے اندر سویک بنائی، اسی طرح پنجاب پولیس نے اپنے اندر ایک ونگ بنایا ہے جس کو ہم CCD کہتے ہیں، اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ پنجاب کے اندر بھی ایک دن ایسا آئے گا جب جرائم کم سے کم ہو جائیں گے۔